हादी हजरत इमाम हसन से इमाम हुसैन कहते हुए, तो इस सिलसिले में क्या है? माशाअल्लाह कारी आबद साहब ने सवाल किया, जरा तवज्जो फरमाइए। हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का पहले मकाम मनसब समझ ना हो, उसके लिए मैं इतनी सी बात अर्ज करूंगा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए मुतअद्दिद मर्तबा दुआएं फरमाई। एक मौके पे सरकार ने फरमाया अल्लाहुम्मा जअलहु हादियन महदिया, कहो ना सुभान अल्लाह। बुलंद आवाज से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अर्ज किया रब्बुल जलाल मेरे अमीर मुआविया को हादी बना दे, मेरे अमीर मुआविया को महदी बना दे, और मेरे अमीर मुआविया को लोगों के लिए हदायत का मरकज बना दे। जुम के सुभान अल्लाह कहो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी अल्लाहुम्मा अल्लिमहुल किताबा वल हिसाबा व कहल अदा, रब्बुल जलाल मेरे मुआविया को कुरान मजीद के इल्म से माला माल फरमा, इसको हिसाब किताब सिखा और इसको दोज़ख की आग से हमेशा के लिए महफूज फरमा ले। और फिर मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं, हजरत अमीर मुआविया उस हस्ती का नाम है जिसके दस्ते हक परस्त पर बैत हजरत इमाम हसन मुज्तबा ने की। गौर नहीं फरमाया आपने। इमाम हुसैन जिसके हाथ पर बैत करें, इमाम हसन जिसके हाथ पर बैत करें, तो मामूली दर्जे की हस्ती तो नहीं। अदीदान गिरामी कदर हजरत इनके पास दो इलाके थे सिर्फ, हजरत अमीर मुआविया के पास ज्यादा इलाके नहीं थे। जो इस्लामी सल्तनत थी सिर्फ दो इलाके, एक शाम का, दूसरा मिस्र का, बकिया सारी हुकूमत हजरत अली के पास थी। हजरत अली और मुर्तजा शेर खुदा की शहादत के बाद हजरत अली के उसी हिस्से पर कौन गलबा फरमा हुआ? आपके बेटे हजरत इमाम हसन। जब आप अपने बाप के बाद खलीफा हुए तो 40,000 का लश्कर जर्रार लेकर हजरत अमीर मुआविया के मुकाबले में उतरे। हजरत अमीर मुआविया 60,000 का लश्कर जर्रार लेकर इनके मुकाबले में आए। हजरत इमाम हसन मुज्तबा अभी 2 मंजिलें चले थे, एक दरख्त के नीचे रुके, बड़ी देर तक और हौस किया, पलट के फरमाया हम ये जंग नहीं करना चाहते। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खुशखबरी सुनाई है, जिसके नतीजे में हजरत इमाम हसन को सैयद कहा है, सही बुखारी ने जिसको नकल किया, फरमाया ए बनी हादा सैयदुन लअल्लाह अन युस्लिह बिही बैन फिअतैन मिनल मुस्लिमीन, ये मेरा शहजादा सैयद है, ये मेरा बेटा सरदार है, इसके हाथ पर अल्लाह तबारक व तआला मुसलमानों के 2 लड़े हुए ग्रोहों के दरमियान सुलह करवा देगा। नबी अकरम ने खुद उनके ग्रोह को भी मुसलमान कहा है। हजरत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ जिनकी जंग लड़ी थी, जंग अक्सर दराज तक लड़ी रही, हजरत अली से पूछा गया था अमीर मुआविया के जो बंदे आपने मारे उनके बारे में क्या कहते हैं? हजरत अमीर मुआविया ने जो आपके मारे उनके बारे में क्या कहते हैं? जो आपकी तलवारों से उनके बंदे गए दुनिया से, उनकी तलवारों से आपके बंदे गए, क्या कहते हो? इसके जवाब में हजरत अली ने फतवा दिया, फरमाते हैं जो हमसे मरे उनके वो भी जन्नती। तो सुभान अल्लाह कहो ना। से हजरत अमीर मुआविया ने फरमाया जो हमसे मरे उनके वो भी जन्नती, जो उनसे मरे हमारे वो भी जन्नती। हजरत अली शेर खुदा ने उनके मकतूलों को भी जन्नती कहा, अपने मकतूलों को भी जन्नती कहा। पता चलता हजरत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के यहाँ भी उनके लिए वो फतवा नहीं था जो जमाना समझी बैठा। फिर हजरत इमाम हसन मुज्तबा के साथ जब हजरत इमाम हसन ने अपने लश्कर को पीछे मोड़ा, हजरत अमीर मुआविया ने भी मोड़ा। ये बात सुन लीजिए तवज्जो से। हजरत इमाम हसन ने सुलह का हाथ बढ़ाया, हजरत अमीर मुआविया ने भी बढ़ाया, सुलह होते होते फिर रह गए। कुछ बातें ऐसी दरमियान में आ गई, हजरत इमाम हसन ने उनका मुतालबा किया, अमीर मुआविया ने मानने से इनकार कर दिया। उनमें खास बात यह थी कि अगर हमारे साथ सुलह हो जाए तो जो हमारे साथ मिलकर जंग लड़ते रहे उनके साथ भी आपकी सुलह होगी। हजरत अमीर मुआविया ने फरमाया इनकी वजह से मुसलमानों का नुकसान हुआ है, हम इनके साथ सुलह नहीं कर सकते। हजरत इमाम हसन ने फरमाया मैं अली का बेटा हूं, हमारी वफा जमाने में मशहूर है, इनको छोड़कर मैं सुलह नहीं कर सकता। जब हजरत अमीर मुआविया पीछे हटे तो उन्होंने सादे कागज पर दस्तखत किए, लिखा कुछ नहीं, सादे कागज पर दस्तखत करके हजरत इमाम हसन मुज्तबा के पास भेजे, फरमाया असल जो चाहो ना हो अमीर मुआविया को कबूल है, हजरत अमीर मुआविया को कबूल है, लिखो।
حضرت امام حسن مجتبی کی خدمت میں سادہ کاغذ آیا تھا حضرت امیر معاویہ کے پاس، معاویہ کی طرف سے حضرت امام حسن مجتبی نے خود شرطیں لکھی اور یہ ساری حکومت ان کے ذمہ لگائی۔ اگر حضرت امیر معاویہ کی نیت پر حضرت امام حسن مجتبی کو شک ہوتا، امام سے کہنا اتنی بڑی سلطنت مسلمانوں کی ان کے ذمہ لگا سکتے اور پھر خود ان کے دیے ہوئے وظائف بھی قبول کرتے۔ جہاں تک حضرت امیر معاویہ کا ان ہستیوں کے ساتھ پیار کا تعلق، بعض زمانے نگاروں نے لکھا ہے، سیرت نگاروں نے لکھا ہے، حضرت امیر معاویہ نے جب تخت سلطنت پر یزید کو بٹھایا اس وقت یزید کو بلا کے فرمایا، یزید نے پوچھا آپ بیمار ہو گئے ہیں، دنیا کو چھوڑ جائیں گے، آپ کے بعد کون خلیفہ بنے گا؟ آپ نے فرمایا تو بنے گا۔ اس نے عرض کیا میں بنوں گا، میرے لیے کوئی وصیت ہو؟ آپ نے فرمایا میں تیرے لیے وصیت یہ جب میری روح کا فتح انسری سے پرواز کرے مجھے دفن کرنے کا وقت آئے تو میرے پاس آقا کونین کی ایک قمیص مبارک ہے، مجھے اس میں دفن کرنا، اس کا کفن پہنانا، میرے پاس سرکار کے کوئی ناخنوں کے تلاشی، آقا کونین کے منہ مبارک ہے، میرے اعضائے سجدہ پہ رکھنا، میری آنکھوں میں رکھنا، میرے ہونٹوں میں رکھنا۔ جدید نے پوچھا اس کو کیا کرو گے، کیا فائدہ دیں گے؟ فرمایا فائدہ یہ ہے قبر کے اندر جا کر میرے محمد صدر الفاضل مولانا نعیم الدین مراد آبادی لکھتے ہیں ظاہری طور پر اپنے لیے وصیت کرتے تھے، باطنی طور پر بیٹے کو سمجھاتے تھے کہ جن کے جسموں سے لگے ہوئے کپڑوں کا یہ فیض ہے کہ میری قبر کو جنت بنا سکتے ہیں، جو ان کے جسم کے ٹکڑے ہو جائے ان کا حل۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ پیارے صحابی حضرت امیر معاویہ نے جب یزید کو تخت سلطنت پر بٹھایا تو وصیت کیا، کیا فرمایا؟ کہا تجھے کسی مصلحت کی وجہ سے میں یہاں پر بٹھا تو رہا ہوں لیکن یاد رکھ جب تو کوئی نیا حکم جاری کرنے لگے خود جاری نہ کرنا، امام حسین سے مشورہ ضرور کرنا اور مشورہ لینے کے لیے اس کو اپنے دربار میں نہ بلانا بلکہ خود چل کے اس کی بارگاہ میں حاضر ہو جائے اور فرمایا جب تو کوئی نیا پھل آئے کھانے لگے اپنے کھانے سے پہلے ان کی خدمت میں پیش کرنا، نیا لباس پہننے لگے اپنے پہننے سے پہلے ان کی خدمت میں پیش کرنا، سارا زمانہ ایک طرف ہو جائے رائے دینے میں ان کی رائے ٹھکرا دینا، جو حسین کی رائے ہو اس کو قبول کرنا۔ اتنی وصیت کرنے کے بعد امام حضرت امیر معاویہ نے اپنے بیٹے سے کیا کہا؟ فرمایا اگر تو نے میری وصیت پر عمل کیا قیامت کے دن میں اور تو ایک جھنڈے کے نیچے ہوں گے، اور وہ جھنڈا کون سا ہوگا؟ آمینہ کے لال۔ اور اگر تو نے میری وصیت پر عمل نہ کیا، حضرت امیر معاویہ کے یہ الفاظ تاریخ کے اندر درج ہو گئے، فرمایا انا بری منکا فی الدنیا والآخرہ، اگر تو نے میری وصیت کو نہ مانا بس پوچھ ڈالا تاکہ نسیان کے حوالے کیا، پھر سن لے تیرا بابا آج بھی مجھ سے بیزار ہے، دن بھی بیزار ہے۔ بعض مصلحتوں کے تحت بٹھایا ضرور تھا لیکن حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وصیت جو کی تھی وہ اسلام کے نظریے کے عین مطابق۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ باخر دعوانا